में आपकी सलामती हो। आज कलाम मुक़द्दस में से अपनी रहनुमाई के लिए हम पढ़ेंगे पतरस का पहला ख़त, उसका 5वां बाब है। मेरे साथ निकालिए बाइबल मुक़द्दस नए अहदनामा में से पतरस रसूल का लिखा हुआ पहला ख़त, उसका 5वां बाब है और उसकी 6ठी आयत, 6ठी और 7वीं। नए अहदनामा में से पतरस रसूल के नाम का पहला लिखा हुआ ख़त है, उसका 5वां बाब है और उसकी 6ठी और 7वीं आयत। सफ़ा नंबर 231, 231। 6ठी और 7वीं आयत। खुदा के कलाम का पढ़ा सुना समझे जाना हम सब के लिए बाइसे बरकत। आमीन। कलाम मुक़द्दस में लिखा है पतरस का पहला ख़त 5वां बाब और उसकी 6ठी और 7वीं आयत में, बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से रहो ताकि वो क्या करे जी, वक्त पर सर बुलंद करे और अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो क्योंकि उसको तुम्हारी क्या है। आज हम इस बात पर देखेंगे कि तरक्की, मसीही तरक्की या मसीही बरकत क्या है। एक मसीही बरकत जो है वो क्या है, लेकिन इससे पहले मैं ये बताना चाहता हूं कि यहोवा खुदा जो है, जो यहोवा खुदा रब्बुल फाज इस्राइल का खुदा है। इस्राइल से यहोवा खुदा एल शदाई या एडोनाई इस तरह के अलकाब से नवाजते हैं। वो खुदा की अलूहियत को बयान करते हैं, खुदा के पाक नाम का तज़किरा करते हैं, लेकिन हमारा यहोवा खुदा नहीं है। अब सवाल ये पैदा होता है कि आप ये सोचेंगे कि ये किस तरह की बात है कि हमारा यहोवा खुदा नहीं है। हमारा यहोवा खुदा नहीं बल्कि हमारा वो क्या है, आसमानी बाप है। हमारा क्या है, वो आसमानी बाप है। और अब कभी भी एक मसीही ईमानदार, कलीसिया का रुकन, मसीह का बदन जो है, नए अहद में रहने वाला शख्स, रसूलों की नींव पर तमीर किया गया हुआ शख्स कभी भी यहोवा खुदा के नाम से दुआ नहीं करता। वो एल शदाई या एडोनाई के नाम से दुआ नहीं करता, बल्कि वो हमेशा ये बयान करता है कि मसीह यीशु में हमारा आसमानी बाप। क्योंकि नाम लेने में और रिश्ता कायम करने में एक बड़ी ज़बरदस्त फ़र्क है और बड़ा ज़बरदस्त एक उसमें टेस्ट है, एक जायका है। नाम आप ले सकते हैं और इस्राइल उसको यहोवा खुदा के नाम से ही पुकारते। खुदा इस किताब में पहली दफ़ा लिखा कि खुदा उसे वो यहोवा के नाम से फिर दुआ करने लगे। तो यहोवा खुदा, एल शदाई, एडोनाई, एलोहीम, ये सारे नाम उनको यहोवा पाक खुदा के नाम है। लेकिन हमारा यहोवा खुदा नहीं बल्कि हमारा आसमानी बाप है। लेकिन इसका मतलब हरगिज़ ये नहीं है कि मैं बाप या बेटे को, दोनों को बिल्कुल इस तरीके से बयान कर रहा, बल्कि मैं ये बयान करना चाहता हूँ यूहन्ना की अंजील उसके पहले बाब की पहली आयत में लिखा है कि इब्तिदा से कलाम था और कलाम खुदा के साथ था और कलाम ही क्या, खुदा था और कलाम ही बाद में लिखा है कि वो क्या हुआ, मुजस्सम हुआ। इसका मतलब है कि कलाम की बात करने लगा हूं। उसको यहोवा खुदा का नाम दें, उस कलाम को, उसको एलोहीम का नाम दें, उसे एडोनाई का नाम दें, उससे रब्बुल फाज नाम दें या उससे मसीह खुदा उनका नाम दें। हालेलुया। तो मैं उस कलमे की बात करने लगा हूं जो अज़ल से है और अब तक है। इसलिए शक दूर हो गया कि मैं ये नहीं कह रहा कि यहोवा खुदा और है और मसीह और है, बल्कि कलमा खुदा जो इब्तिदा से है उसकी बात करने लगा हूँ। तो पतरस रसूल जो है वो ख़त लिखता है। पतरस रसूल जो है मसीह यीशु का एक जोशीला नौजवान था, लेकिन मैं ये समझता हूँ कि इस आयत को बड़ा फोकस किया जाता है। हमारी दुनिया में, हमारी कलीसियाओं में इस बात को बड़ा फोकस किया जाता है। और वो फोकस क्या किया जाता है, 6ठी आयत में लिखा, बस खुदा के कवि हाथ के नीचे फरोतनी से रहो ताकि वो तुम्हें वक्त पर क्या करे, सर बुलंद करे।
اب مسئلہ یہ ہے، میں یہ اس سے پہلے کہ اس کو ڈیفائن کروں، اس خط کا جو سیاق و سباق ہے، جس کا کانٹیکسٹ ہے، اس میں اگر اس آیت کو کہ خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تاکہ وہ تمہیں وقت پر سر بلند کرے اور اپنی ساری فکر اس پر ڈال دو کیونکہ اس کو تمہاری کیا ہے؟ فکر ہے. تو جب لفظ پس لکھا ہے، پس خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے، تو اس کا مطلب ہے کہ اوپر کوئی بات کہی جا رہی ہے، کیونکہ لفظ جو ہے علم التفسیر کے مطابق جو لفظ پس ہے، اس کا مطلب یہ ہے کہ یہ جو پچھلی بات کہی گئی ہے اس کو اس کے ساتھ جوڑ رہا ہے، یہ اس کا جواب ہے، یہ اس کو ڈیفائن کر رہا ہے، یہ اس کو کھول رہا ہے. تو یہ بات کہہ رہا ہے کہ خدا کی کبھی ہاتھ کے نیچے کیا کرو؟ فروتنی سے رہو. لیکن بات یہ ہے کہ کب خدا کے ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو. اب عمومی طور پہ یہ بات کہی جا رہی کہ خدا کے ہاتھ کے نیچے، لیکن یہ لکھا کہ پس خدا، کس کا مطلب ہے کہ پہلے کوئی بات کی گئی ہے، اس کے بعد فروتنی سے رہنے کی بات کی گئی ہے. کب فروتنی کی بات کی گئی؟ تو تھوڑا سا اس سے اوپر پڑھتے ہیں. دوسری آیت میں لکھا ہے کہ خدا کے اس گلہ بانی کرو جو تم میں ہے، لاچاری سے نگہبانی نہ کرو بلکہ خدا کی مرضی کے موافق خوشی اور نجائز نفع کے لیے نہیں بلکہ دلی شوق سے. پہلی تو بات پطرس رسول اس بات کو ڈیفائن کر رہا ہے، خدمت کو کھول رہا ہے، اس خدمت کو جو خدا کے گلہ بانی کرنے کی خدمت ہے اس کو بیان کیا جا رہا ہے. اور وہ خدمت کے تعلق سے یہ بیان کر رہا ہے کہ دلی شوق سے کریں، نفع کے لیے نہیں، پروفٹ کے لیے نہیں، پیسے کے لیے نہیں، منی کے لیے نہیں، کسی دنیاوی لالچ کی وجہ سے نہیں، بلکہ کس لیے کرو؟ خوشی سے. انگلش میں لکھا ہے willingly، مرضی سے، نہ کہ unwillingly، نہ کہ بغیر مرضی، بغیر کسی کے کہ مطلب جب دل آیا بس کر لی، جب نہیں، جب بھی کریں کیا کریں؟ خوشی سے خدمت کریں. اس کو کوئی پروفیشن سمجھ کے خدمت نہ کریں، اسے کوئی ڈیوٹی سمجھ کر خدمت نہ کریں، اسے کوئی عہدہ سمجھ کے خدمت نہ کریں، اسے پروفٹ یا چندے یا دیگر چیزوں کی وجہ سے مل کر کے سمجھ کے خدمت نہ کریں، بلکہ کس لیے خدمت کریں؟ خوشی سے خدمت کریں. یہ بات پولس رسول خدا کے خادموں کو اور کہہ رہا کہ جو تم میں بزرگ ہیں ان کی طرح میں بھی بزرگ ہوں. یہ بات بتاتا کہ خدا کے گلہ بانی کرو جو تم میں ہے، لاچاری سے نہیں بلکہ خوشی سے، اور نجائز نفع کے لیے نہیں بلکہ دلی شوق سے. دلی شوق سے بائی ہارٹ خدمت کریں. جو دل میں شوق، یہ نہ سمجھے کہ مجھے کوئی ڈیوٹی ملے گی، میں کچھ اسپیشل کوئی مجھے ٹائٹل ملے گا، میں مبشر بنوں گا، مجھے ایلڈر بنایا جائے گا، مجھے کوئی عہدہ ملے گا تو میں خدمت کے لیے مخصوص ہوں گا. یہ کوئی خدمت نہیں، بلکہ خدمت یہ ہے کہ میں مسیحی ہوں، میں ایک ایماندار ہوں، میں مسیح کے کفارے پر یقین رکھتا ہوں، اس لیے میں اس بات کو پرچار کروں گا اور لوگوں کو بتاؤں گا دلی شوق سے، نفع کے لیے نہیں، پیسوں کے لیے نہیں. تو یہ بات کر کے وہ یہ کہتا ہے، اور پھر کہتا ہے اور جو لوگ تمہارے سپرد ہیں ان پر حکومت نہ جتاؤ. جو لوگ تمہارے انڈر ہیں، انگلش میں لکھا جو انڈر میں، جن کے اوپر، ان کے اوپر رول نہ کرو، حکومت نہ جتاؤ. آپ خدمت دلی شوق سے کریں گے اور کوئی حکومت نہیں، بلکہ آگے اگر اس بات کو بیان کرتا ہے، کہتا اور جب سردار گلابان ظاہر ہوگا تو تم کو جلال کا ایسا صحرا ملے گا جو مرجھانے کا. اگر دلی شوق سے نہیں، اگر نفع کے لیے، اگر پیسوں کے لیے، اگر پروفیشنل طریقے سے خدمت کی جا رہی، تو پالوس رسول کہتا کرنتھیوں کے خط میں کہ یہ ساری چیزیں، وہ دن جو آگ کے ساتھ ظاہر ہوگا وہ کیا کرے گا؟ ان کو بھسم کر دے گا. یہ سونا، یہ لکڑی، یہ چاندی، یہ پتھر، جو کچھ بھی خدمت میں رکھا گیا ہے، خدمت جن کے وسیلے سے، ان چیزوں کے مادی چیزوں سے جو کی گئی ہے، ان کو جو آگ کی طرح دن ظاہر ہوگا وہ کیا کرے گا؟ جلا کر راکھ کر دے گا. اور وہاں لکھا ہے کہ وہ شخص خود بھی جل جائے گا، شاید وہ بچ جائے پر مشکل سے ہی بچے گا. تو یہاں لکھا ہے کہ تمہیں وہ جلال کا صحرا ملے گا جو مرجھانے کا. جب آگ کا وہ دن ظاہر ہوگا تو اس دن وہ صحرا جو خداوند قادر مطلق خدا، جو ہمارا
بخشے گا وہ نہیں جلے گا، کیونکہ وہ نفع کے لیے نہیں ہے، وہ ناجائز نفع کے لیے نہیں ہے، وہ پروفیشنلزم کے لیے نہیں ہے، وہ کسی کاروباری کو چمکانے کے لیے نہیں، بلکہ وہ کیا ہے؟ دلی شوق سے اور خوشی سے۔ تو پولس رسول یہ پترس رسول جو یہ بات کر کے پھر کہتا ہے کہ جوانوں تم بزرگوں کے تابع رہو، اے جوانوں تم کیا کرو؟ بزرگوں کے تابع رہو۔ یہ ایک آرڈر کیا گیا، ایک ریکویسٹ کی گئی، ایک درخواست کی گئی کہ اے جوانوں تم بزرگوں کے کیا کرو؟ تابع رہو۔ مطلب جو ینگسٹ ہیں، جو نئے نوجوان خدمت میں آ رہے ہیں، جن کے پاس مسیح خدمت ہے اور وہ خدا کی گواہی، مسیح کی گواہی کفارے کو اور لوگوں کو خوشخبری سنانا چاہتے ہیں، تو ان کو لکھا ہے کہ جو تم سے بڑے ہیں، جو بزرگ ہیں، ان کے کیا کرو جی؟ تابع رہو۔ لیکن یہ صرف بات یہیں تک ختم نہیں ہوتی، آگے لکھا ہے بلکہ سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے کیا کرو؟ فروتنی سے کمر بستہ رہو۔ صرف جوانوں کا کام نہیں کہ وہ بزرگوں کے تابع رہیں اور فروتنی کرے، بلکہ یہاں لکھا ہے کہ سب کے سب، اس کا مطلب بزرگ بھی، اگر نوجوان اگر فروتنی کر رہا ہے اور تو پھر بزرگوں کو بھی کیا کرنے کی ضرورت ہے؟ وہ بھی فروتن ہو جائیں، وہ بھی حلیم ہو جائیں، وہ بھی ایک دوسرے کی خدمت کے لیے فروتنی سے کیا کریں؟ کمر بستہ رہیں۔ اس لیے کہ خدا مغروروں کا مقابلہ کرتا ہے مگر فروتنوں کو کیا کرتا ہے؟ تو یہ عمومی طور پہ یہ آیت اکثر کات میں دیکھتا ہوں، اس کو اس طریقے سے بیان کیا جاتا ہے کہ ہم جب کسی کے ساتھ ہماری بنتی نہیں، جب ہمیں پتہ لگتا ہے کہ یہ بندہ جو ہے اپنے جو ان کا جو ویو ہے اپنا جو ڈل، تو ہم اس پہ مغروری کا لیبل لگا دیتے ہیں کہ وہ پراؤڈ ہے مغرور، اور پھر اس کو یہ آیت سنائی جاتی۔ یہ آیت اس لیے نہیں بلکہ یہ اس آیت کا حصہ ہے کہ تم سب کے سب فروتن رہو، کیونکہ خدا کیا کرتا ہے؟ جو مغرور ہوں گے ان کا کیا کرے گا؟ مقابلہ، یعنی جو اس کلام کو اس جو بات، اس ورڈ، اس فریز کو جو نہیں قبول کر رہا، خدا اس کا کیا کرے گا؟ مقابلہ کرے گا، اور جو فروتن ہوگا اس کو کیا کرے گا؟ توفیق بخشے گا۔ تو یہ ہے اس آیت کا کانٹیکسٹ۔ اب یہ ساری بات کر کے پھر وہ کہتا ہے پس خدا کے کبھی ہاتھ کے نیچے فروتنی سے رہو تاکہ وہ تمہیں وقت پر کیا کرے؟ سر بلند کرے۔ فروتنی وہ والی کہی گئی ہے جہاں پہ یہ کہا گیا ہے کہ گلہ کی گلہ بانی کیا کرو؟ خوشی سے۔ یہ فروتنی ہے کہ میں کسی کاروبار، کسی منافع کے لیے، یہ میں کوئی عہدہ لے کے نہیں خدمت کر رہا، بلکہ میں دلی شوق سے کر رہا ہوں۔ یہ میرا پیشن ہے، پروفیشن نہیں، بلکہ یہ میرا کیا ہے؟ پیشن ہے۔ یہ میرے اندر ایک درد ذیل لگا ہوا ہے کہ میں لوگوں کو خوشخبری سناؤں، یہ دلی شوق ہے۔ یہ ایک فروتنی ہے کہ میں نے باقی ساری چیزوں کو اپنے لیے کوڑا کرکٹ سمجھ لیا اور مسیح کو حاصل کر لیا، یہ فروتنی ہے۔ پھر نوجوان بزرگوں کے لیے فروتن ہو رہے ہیں اور بزرگ نوجوانوں کے لیے فروتن ہو رہے، گو کہ وہ بڑے ہیں، عمر میں بڑے ہیں، ایکسپیرینس میں بڑے ہیں، عہدے میں بڑے ہیں، اور بہت ساری چیزوں میں بڑے ہو سکتے ہیں، لیکن یہاں لکھا تم سب کے سب ایک دوسرے کی خدمت کے لیے کیا ہو جاؤ؟ فروتن ہو جاؤ، حلیم ہو جاؤ۔ اور یسوع مسیح متی کی انجیل میں کہہ رہا تھا کہ میں دل کا فروتن اور حلیم ہوں، مجھ سے سیکھو تو تمہاری جانیں کیا ہے۔ اور یاد ہوگا کہ ایک دفعہ یسوع مسیح اپنے شاگردوں کے پاؤں دھونے لگا تو اس نے کہا تم مجھے آقا اور استاد کہتے ہو، ٹھیک کہتے ہو، کیونکہ میں ہوں۔ اور جب مجھ آقا اور استاد نے تمہارے ساتھ یہ کیا تو تم پر بھی واجب ہے کہ تم بھی ایک دوسرے کے ساتھ ایسا ہی کرو۔ تو یہ والی فروتنی کی بات کر کے وہ یہ کہتا ہے کہ پس خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے فروتنی، یعنی جو بات کہی گئی اس طریقے سے اپنی سٹینڈرڈ کو، اپنے سٹیٹس کو، اپنی ویلیو کو مسیح کی خاطر ڈاؤن کر کے، اپنے عہدے کو، اپنی سارا جو کچھ آپ نے دنیاوی طور پر بنایا ہے اس کو مسیح کی خاطر روح القدس میں آ کر، کلام کو پا کر، اپنے آپ کو فروتن کر کے، نیچے کر کے جب تم آؤ گے تو پھر خدا کے قوی ہاتھ کے نیچے رہو گے تو وہ تمہیں کیا کرے گا؟ وقت پر سر بلند کرے گا۔ اب بات جب سر بلندی کی آتی ہے نا تو ہمارے دل میں ایک بات آتی ہے،
सरबुलंदी को हम इस तरीके से लेते हैं। लेकिन इससे पहले कि मैं सरबुलंदी को डिफाइन करूं, मैं ये बताना चाहता हूं कि सरबुलंदी अगर हम पुराने अहदनामे के मुताबिक लेते हैं, अगर हम इसको पुराने अहदनामे के मुताबिक डिफाइन करेंगे, तो सरबुलंदी का मतलब यही है कि आपको एक ओहदा, आज आप मुबशर थे, कल को आप पास्टर बन जाएंगे, उसके बाद डॉक्टर बन जाएंगे, उसके बाद पता नहीं क्या क्या बन जाएंगे, हम इसको करेंगे। आज आप गरीब थे, किराए के घर में रहते थे, कल आपकी एक गाड़ी होगी, फिर 5-6 गाड़ियां होंगी, फिर आप बहुत बड़े घर में, कहीं बहुत बड़े बंगले में चले जाएंगे। ये है, ये इसको हम कहते हैं कि सरबुलंदी कहा गया। कल आप छोटी जॉब पे थे, एक आम वर्कर थे, उसके बाद आप सुपरवाइजर बन गए, फिर आप मालिक बन गए, फिर आप पता नहीं क्या बन गए, इसको हम सरबुलंदी कहते हैं। ये पुराने अहदनामे के मुताबिक ठीक है, इसको ऐसे ही कहा गया था, ऐसे ही लोग इसको समझते थे। लेकिन ना तो हम मूसवी हैं, ना हम जनाबे मूसा के फॉलोवर हैं, ना हम जनाबे दाऊद के फॉलोवर हैं कि हम उसके मकबरे पे जाके हाजिरी देते हैं, ना ही हम किसी और के फॉलोवर हैं, बल्कि अगर हम फॉलोवर हैं तो किसके? खुदा के बेटे यीशु मसीह के फॉलोवर हैं। इसलिए तो हम क्रिश्चियन कहलाते हैं, मसीही कहलाते हैं। और लफ्ज क्रिश्चियन का मतलब द फॉलोअर ऑफ क्राइस्ट है, यानी मसीह के कदमों पर कदम रखकर चलने वाला, उसके पीछे पीछे चलने वाला, उसकी पैरवी करने वाला, उसकी तरह रहने वाला, उस जैसा मिजाज रखने वाला, वो क्रिश्चियन कहलाता है। तो हम यहाँ पे पुराना अहदनामा तलावत नहीं कर रहे, हमारा अहद चेंज हो गया, हमारा जो बकरों और बछड़ों वाला था वो खत्म हो गया, बल्कि हमारे साथ खुदा के बेटे यीशु मसीह ने अपने खून से एक अहद बांधा। हम उस नए अहद के लोग हैं। अब मैं ये सोचता हूं कि ये कभी हाथ के नीचे रहने से जो सरबुलंदी है, इसको अगर पुराने अहदनामे में लेंगे तो इसका मतलब है यही है जो दुनिया समझती है। आज आप ये थे, आज आप वो बड़ी बरकत है, ये है। आज दुनिया में ऐसी कौमें बसती हैं जो किसी खुदा को नहीं मानती। एथियस्ट, इश्तराकी, ये दैरिये, ये दीगर जितने चाइनीज, ये रशियन जितने भी, ये किसी भी खुदा को क्या नहीं मानते, वो कोई खुदा ही नहीं मानते, कहते कोई खुदा है ही नहीं। आज वो तरक्की याफ्ता कौमों में है, आज वो पावरफुल कौमों में शुमार होते हैं। तो इसका मतलब है कि अगर एक ईमानदार है, वो अगर थोड़ा है, वो छोटा है, वो कमजोर है, वो बीमार है, तो इसका मतलब है कि वो सरबुलंद नहीं है। यीशु मसीह अपनी जुबान मुबारक से किस्सा बयान कर रहे थे कि एक अमीर शख्स है जो हर रोज क्या करता है? ज़ियाफत करता है, हर रोज ज़ियाफत करता है, हर रोज जर्क बर्क लिबास पहनता है, हर रोज मेहमानों को बुलाता है, हर रोज पार्टी होती है उसके घर पे, और उसके दरवाजे पर एक गरीब लाजर है। लेकिन दोनों में फर्क ये है कि गरीब लाजर एक ईमानदार शख्स है, गरीब लाजर जो है एक खुदाप्रस्त शख्स है, गरीब लाजर जो है एक ईमानदार कलीसिया लगता है, उसकी एक नुमाइंदगी करता है, एक ईमानदार की नुमाइंदगी कर रहा है। और जो अमीर है वो एक बेखुदा लगता है, बेखुदा माशरे की नुमाइंदगी तस्वीर है वो ऐसा शख्स है। और लिखा है कि दोनों, एक टुकड़े खा रहा है और एक हर रोज ज़ियाफत कर रहा है। और हम समझ सकते हैं कि ज़ियाफत का मतलब, पार्टी का मतलब क्या है। लेकिन जब मर गया गरीब लाजर, उसे लिखा फरिश्ते उठाकर कहाँ ले गए? वक्त पर उसे क्या किया गया? सर बुलंद किया गया उसने इस बदन में बड़ी तलख तरीन जिंदगी गुजारी। कुत्ते आकर उसके नासूर चाट रहे हैं, वो नासूरों से भरा हुआ एक ऐसा शख्स है, बीमार शख्स है, कमजोर शख्स है, गरीब लाचार शख्स है, और इसके लिए लफ्ज भी गरीब लाजर इस्तेमाल किया गया। लेकिन एक अमीर शख्स जब मरा, उसे कहां डाला गया? उसे लिखा है कि उसे उस जगह पे डाला गया जहां रोना और दांतों का पीसना। क्या ये सरफराजी है हमारे पास? क्या ये है खुदा के कभी हाथ के नीचे रहने की सरबुलंदी है? लेकिन वो जो ईमानदार शख्स है उसको आप ऐसे मत देखें। अब ग्रंथियों के खत में पौलुस रसूल एक वजाहत, एक मुकाशफा बयान कर रहा है, और वो ये कहता है कि अब से हम किसी को जिस्म की हैसियत से नहीं जानेंगे। हाँ, यीशु मसीह को भी जाना था, पर अब नहीं जानेंगे, क्योंकि जो कोई मसीह में है वो नया मखलूक है, पुरानी चीजें जाती रही, देखो सब कुछ क्या हो गया? नया हो गया। एक ईमानदार, एक मसीही तो नया है, उसके पास तो दिल नया है, उसके पास तो सोच नहीं है,
नया है, फिर वो कौन सी चीज़ में काम है। लेकिन वक्त पर सरबुलंदी की बात सिर्फ ये है कि अगर पुराने में लिखेंगे तो हम यही सोचेंगे ये हो गया, आज ये था, आज बड़ा हो गया, आज ये है, तो हम यीशु मसीह की बात नहीं समझते। फिर हम खुशखबरी पर कैसे यकीन रखते हैं, फिर हम दूसरों को क्या खुशखबरी सुनाएंगे। तू इतने सालों से किराए के मकान में, इसलिए तू तो लानती शख्स है, तुझे तो खुदा की बरकत ही नहीं मिली। तेरे पास चूंकि गाड़ी नहीं है, इसलिए तू तो खुदा की बरकत से महरूम है। ऐसा बनी इस्राइल कहते थे, ऐसे बनी इस्राइल के कबाइल के अंदर ये कहा जाता था, क्योंकि वो ऐसा समझते। तेरे पास औलाद नहीं, इसलिए तू तो बरकत का शुमार नहीं, खुदा की बरकत में शामिल, ऐसा पुराने अहदनामे के लोग कहते थे। लेकिन याद रखिए कि एक ईमानदार शख्स है, उसकी असल भी मसीह के साथ, उसकी नस्ल भी मसीह के साथ, हालेलुया, उसका सब कुछ मसीह के साथ है, क्योंकि वो अंगूर के हकीकी दरख्त के साथ क्या हो गया, पेवस्त हो गया। वो जंगली जैतून था, पर उसको असली जैतून के साथ क्या कर दिया गया, पेवंद कर दिया गया। इसलिए उसकी असल और नस्ल तो वो कलमा खुदा है जो इब्तिदा से था, इब्तिदा से है और अब तक क्या है, रहेगा। तो फिर यहाँ पे इस बात का अंदिया कैसे किया जाता है कि हम इस आयत को ऐसे ले लें कि बस खुदा के कभी हाथ के नीचे फरोतनी से रहो, ताकि वो वक्त पर तुम्हें क्या करे, सर बुलंद करे। और खुदा का वक्त है, इंग्लिश में लिखा है द टाइम ऑफ गॉड, खुदा का वक्त है। और याद रखिए कि एक ईमानदार, एक बिलीवर, एक कलीसिया का रुकन, एक मसीह यीशु को पहनने वाला शख्स, वो मर्द हो या औरत हो, वो बच्चा हो या बूढ़ा हो, वो कोई भी हो, जो जिसने मसीह को पहन लिया, वो दरअसल मसीह के टाइम में रहता है, हालेलुया, वो मसीह के वक्त में रहता है, क्योंकि वो मसीह से कभी जुदा ही नहीं हुआ। इसलिए कि अंगूर के दरख्त के साथ जो डाली जुड़ गई है, वो उससे जुदा नहीं हो सकती। एक ईमानदार हमेशा खुदा के वक्त में रहता है, और इसलिए वो क्या है, वो सर बुलंद है, वो सरफराज है, वो ऊंचा है। बज़ाहिर ऐसा लगता है कि यीशु मसीह के पास कुछ भी नहीं था। जब बदनी तौर पे वो मुल्क फिलिस्तीन में इस्राइल के अंदर चल फिर रहा था, उसके पास कुछ भी नहीं था, दुनियावी कोई ओहदा नहीं था, दुनियावी कोई फैसिलिटी नहीं थी। जब उसको ये कहा गया कि तेरा घर कहाँ है, तो उसने क्या कहा कि लोमड़ियों के भट्ट होते हैं और हवा के परिंदों के क्या होते हैं जी, घोंसले, पर इब्ने आदम के लिए सर धरने की भी जगह नहीं है। लेकिन इसका मतलब है, अगर इस आयत को इस तरीके की दुनियावी सरफराजी के साथ जोड़ा जाए, एक ईमानदार होते हुए, एक कलीसिया होते हुए, एक खुदा का कादम, एक मसीह के साथ जुड़ा शख्स, अगर उसको वो इस तरीके से इस आयत को डिफाइन करता है, तो इसका मतलब उसको खुशखबरी की समझ नहीं है, उसको नहीं पता कि मसीह की सरफराजी। और लिखा है कि खुदा ने उसे वो नाम बख्शा, सबसे सर बुलंद किया, और वो नाम बख्शा जो सब नामों से क्या है, आला है। और मुकाशा की किताब में लिखा, जो गालिब आए, किस चीज पर गालिब आए, बदन पर, हालात पर, वाकयात पर, गुनाह पर, इन सारी मादी असाइशन, सारी चीजों पर, और बदन की इन सारी खसलतों पर जो गालिब आए, उसे मैं वो नाम दूंगा, वो एक नया नाम दूंगा, हालेलुया। ये मेरे और आपके मुरज्जी खुदा की है, ये मेरे और आपके लिए, कलीसिया के लिए खुशखबरी है, ये गुड न्यूज है, ये इंजील है। इसलिए परेशान मत हो। अगर सिर्फ यही बात होती तो इस आयत के आगे लिखा, इस बात को वजाहत की गई है, कहता और अपनी सारी फिक्र उसी पर डाल दो, क्योंकि उसको तुम्हारी फिक्र है, उसको तुम्हारी फिक्र है। अगर सरफराजी है तो उसके लिए तो फिक्र करनी पड़ती है ना, दुनियावी सरफराजी, दुनियावी सरबुलंदी लेनी, तो उसके लिए फिक्र करनी पड़ती है, उसके लिए बहुत कुछ करना पड़ता है, उसके लिए अपने आप को गुलाम बनाना पड़ता है, उसके लिए अपने आप को बेचना पड़ता है, उसके लिए तो बहुत कुछ करना पड़ता है। लेकिन रूहानी सरफराजी, मसीही सरफराजी ये है कि सिर्फ मसीह के हो जाना ही सरफराजी, हालेलुया। और उसने लिखा है रोमियो के खत में कि उसने
اس کے باپ نے ہمیں یسوع کے کیا کر دیا؟ ہم میراث بنا دیا۔ ہاللیلویا۔ جو کچھ باپ کا ہے وہ بیٹے کا، جو کچھ بیٹے کا وہ اس کی کلیسیا کا ہے، ایماندار لوگوں کا ہے، اس لیے وہ تو ہمیشہ ہی سرفراز رہتے ہیں۔ اب دنیاوی چیزوں سے کمپیئر کریں گے تو پھر تو ایک غریب لازر جیسا ہی ہمارا حال ہے، لیکن حقیقت میں ہم سرفراز ہی ہیں، اور ہمیں وہ تاج ملے گا جو مرجھانے والا نہیں ہے۔ اب بات یہ ہے کہ یسوع مسیح متی کی انجیل میں یہ کہہ رہا تھا کہ خدا اپنا سورج نیکوں اور بدوں دونوں پر چمکاتا ہے، خدا اپنا مین نیکوں اور بدوں دونوں پر کیا کرتا ہے؟ برساتا ہے۔ تو اس کا مطلب یہ نہیں کہ وہ بدی کو پسند کرتا ہے، بلکہ اس کا مطلب یہ ہے کہ بائبل کی ایک تعلیم ڈاکٹرین ہے، وہ یہ کہتی ہے کہ خدا تعاون کرتا ہے انسان کے ساتھ۔ آپ کس طریقہ کا ایمان رکھتے ہیں؟ کیا آپ یہ ایمان رکھتے ہیں کہ میں بہت زیادہ محنت کروں گا اور پھر میں اس بلندی پر، سرفرازی پر پہنچوں گا، خدا مجھے سرفراز کرے گا؟ تو خدا آپ کے ساتھ تعاون کرتا ہے۔ لیکن اگر آپ یہ سمجھتے ہیں کہ میں تو مسیح میں سرفراز ہی ہوں، جب یسوع مسیح بدنی طور پر تھا تو اسے تانا دیا گیا، اسے اس کا تمسخر اڑایا گیا اور اسے کہا گیا کہ تو ایک بادشاہ ہے۔ اپنی حالت دیکھی، اپنی کنڈیشن دیکھی، اپنے دیکھا، اپنا حولیہ دیکھا کہ تو بادشاہ کہلاتا ہے۔ اور یسوع مسیح نے کیا کہا؟ چونکہ تو نے خود کہہ دیا، اس لیے کہ میں ہوں۔ بظاہری طور پہ تو نہیں نظر آ رہا، اس کے پاس بادشاہوں والا کچھ ہے نہیں، جو دنیاوی طور پہ بادشاہوں کے پاس ہوتا ہے، شان و شوکت، یہ سیکورٹی، یہ سب کچھ اس کے پاس تو کچھ بھی نہیں، لیکن اس کے باوجود بھی وہ کہہ رہا ہے کہ میں بادشاہ ہوں۔ تو ایک ایماندار ہے، وہ سرفراز ہے، کیونکہ وہ مسیح کے ساتھ سرفراز کیا گیا ہے۔ بظاہری طور پر اگر اس کے پاس کچھ بھی نہیں تو بھی وہ خدا کے قبضی ہاتھ کے نیچے ہے، کیونکہ وہ مسیح کے ساتھ جڑ گیا ہے، مسیح کو اس نے پہن لیا ہے، اس لیے وہ سربلند ہے۔ اور وجہ کیا ہے کہ اس نے اپنی ساری فکر کس پر ڈال دی ہے؟ اس پر ڈال دی ہے، کیونکہ اس کو ہماری فکر ہے۔ اس لیے تو متی کی انجیل میں یسوع سے یہ کہہ رہا تھا کہ یہ فکر نہ کرو کہ کیا کھائیں گے، کیا پیئیں گے، کیا پہنیں گے، بلکہ ان سب چیزوں کی فکر کون کرتی ہے؟ غیر اقوام کرتی ہے۔ غیر اقوام کے لیے لفظ یہ اس لیے یوز کیا گیا کہ وہ لوگ جو ناخدا ہیں، وہ لوگ جن کا خدا کے ساتھ تعلق نہیں، ان سب چیزوں کی تلاش میں وہ رہتی ہے کہ ایماندار جو ہے وہ تو ہمیشہ ہی بھرا پورا رہتا ہے، اس کے پاس تو روح القدس کا پھل ہے، فروٹس ہے، اس کے اندر تو خوشی ہے، اطمینان ہے، تحمل ہے، مہربانی ہے اور محبت، اور ہر طرح کا اچھا فروٹ جو روح القدس کا اس کے اندر ہے۔ اس لیے وہ ہمیشہ سربلند ہے، وہ سرفراز ہے، اس کو کسی وقت کا انتظار کرنے کی ضرورت نہیں ہے، کیونکہ دنیا کی چیز حاصل کرنے کے لیے ہمیں وقت لگتا ہے، دنیا کی چیز حاصل کرنے کے لیے ہمیں وقت لگتا ہے، ٹائم لگتا ہے، لیکن مسیح میں جو شامل ہے اس کے لیے کوئی بھی وقت نہیں، بلکہ جب مسیح سرفراز ہے تو اس کے ساتھ اس کا بیٹا، اس کی بیٹی، اس کے فرزند جو ہیں وہ بھی کیا ہے؟ سرفراز ہیں۔ اس لیے مسیح کی سرفرازی اور پرانے عہد نامے کی سرفرازی میں یہ فرق ہے کہ وہ واقعی ایک وقت کا انتظار کرتے تھے اور پھر دنیاوی عہدے کو پا کر وہ سمجھتے تھے کہ ہم سرفراز یا سر بلند ہو گئے، لیکن خوشخبری ایماندار مسیحوں کے لیے، کلیسیا کے لیے خوشخبری ہے کہ ہم جو کوئی مسیح میں ہے، سرفرازی اس کے ساتھ ہے کہ وہ ہلاک نہ ہوگا، بلکہ ہو سکتا ہے دنیا کے لوگوں کے بارے میں یسوع مسیح کہہ رہا ہے کہ کوئی ایسا شخص ہے کہ ساری دنیا کو حاصل کرے، ساری دنیا کو حاصل کرے اور اپنی جان سے دشمنی کرے تو اسے کچھ بھی حاصل نہیں۔ یسوع مسیح کہہ رہا تھا کہ روح مستعد ہے اور بدن کیا ہے؟ کمزور ہے۔ بدن کے بارے میں مت سوچے، بلکہ اس کے ساتھ جو جڑ گیا، جو ایک آ لیا، اور وہ روح ہے جس کے بارے میں یسوع مسیح یہ کہہ رہا تھا کہ باپ اپنے لیے ایسے پرستار ڈھونڈتا ہے جو روح اور سچائی سے اس کی پرستش کریں گے۔ تو یہاں سرفرازی اس بات ہی کی جا رہی ہے کہ گلہ بانی کرو، نفع کے لیے نہیں، پیسوں کے لیے نہیں، پروفیشنلزم کے لیے نہیں، کاروبار سمجھ کے نہیں، بلکہ شوق سے، دلی شوق سے اور خوشی سے۔ یہ ہے سرفرازی کہ آپ کو یہ سب کچھ آفر ہیں، آپ یہ سب کچھ اویل کر سکتے ہیں، اس کے باوجود بھی آپ کیا کر رہے ہیں؟ مسیح کی خاطر اس سب چیزوں کو کیا سمجھتے ہیں؟
कूड़ा करकट समझते हैं, ताकि आप मसीह को हासिल कर लें। इसलिए कि हमारी सरफराजी कहीं दूर से नहीं आएगी, किसी पहाड़ से नहीं आएगी, बल्कि हमारी सरफराजी तो हमारे अंदर है, क्योंकि जिसके अंदर मसीह है, जिसके अंदर मसीह का रूह है, वो मसीह का है। और जिसके अंदर रूह कुछ बसा हुआ है, जिसके अंदर कलमा खुदा बसा हुआ है, वो कभी भी नीचे नहीं हो सकता। कलाम उत्तम है, कलाम सरफराज है, तो जिसके अंदर कलाम है वो भी सरफराज है। बज़ाहिर ज़ाहरी तौर पर हमारी सूरत ज़ाहिर होती जाती है ये सब, लेकिन बातनी तौर पर हम क्या होते जाते हैं? बुलंद होते जाते हैं, हम सरफराज होते जाते हैं। इसलिए ये है मसीह की सरफराजी, एक ईमानदार के लिए, कलीसिया के लिए, खुदा के लोगों के लिए, ये है सरफराजी, और ये वो भेद है। इसलिए अपनी सारी फिक्र, हमें फिक्र करने की जरूरत नहीं है, हमें फिक्र करने की जरूरत नहीं है। एक खुदाम है, अगर वो हम ये चाहता कि हमारी इस बदन, ये जो बदन है एक लाजर की तरह इस दुनिया में गुजरे, तो ये अमूमी तौर पर दुनिया में इस बात को बड़ा चर्चा किया जाता है कि बिल गेट्स ये कहता है कि गरीब पैदा होना जो है कोई बड़ी बात नहीं, लेकिन गरीब मर जाना ये बड़ी अफसोसनाक था। इसको बड़ा मोटिव बनाया हुआ लोगों ने, बिल गेट्स बनने के चक्कर में, अमीर होकर मरने के चक्कर में है, ताकि शायद हम गड़े में ही चले जाएं, ताकि हम वहां पे जाकर शायद ये कहें कि एक उंगली का सरा भिगो कर कोई हमारे जुबान पर लगा दे, लेकिन हम अमीर होकर क्या होना चाहते हैं? मरना चाहते हैं। हम गरीब लाजर की तरह नहीं मरना चाहते। कौन बिल गेट्स? यहाँ वो है जो सुलेमान से भी बड़ा है, जो बिल गेट्स से भी बड़ा है, जो अब्राहम से भी बड़ा है। वो है जो अज़ली खुदा है, और वो मेरा और आपका मुनज्जी खुदा है। इसलिए दुनिया के फिलोसोफर क्या है, दुनिया के क्या फिलोसोफर, इनका क्या फिलोसफी है, इनकी क्या आइडियोलॉजी है? मैं और आप, मेरा और आपका तल्लुक मुनज्जी खुदा से, जो खुद भी सरफराज है, वो सरफराज कर भी सकता है। हालेलुया। इसलिए हमारी सरफराजी जो है मसीह के साथ है, और हर ईमानदार हमेशा ही सरफराज रहता है। वो दुनिया की चीज़ों की वजह से सरफराज नहीं रहता। अगर दुनिया की चीज़ों की वजह से होता तो फिर पौलुस रसूल अपने खत में ये ना कहता कि दुनियावी चीज़ों के ख्याल में ना रहो, बल्कि आलमे वाला की चीज़ों के ख्याल में रहो, जहाँ कौन मौजूद है? मसीह मौजूद है। उन चीज़ों के ख्याल में रहो। और फिर यीशु मसीह कहता कि उसने, खुदा बाप ने मसीह को सब चीज़ों का मजमूआ करके दे दिया। हाल की चीज़ें, इस्तकबाल की चीज़ें, तख्त, रियासतें, हर एक चीज़ जो है हमारे अंदर है, हमारे अंदर है। जब चाहे उसको रूहुल कुद्स को निकाले, जब चाहे ना निकाले। इसलिए कि ये बदन अब रूहुल कुद्स का मस्कन बन गया, मकदस बन गया। इसलिए मेरी मर्जी नहीं कि मैं अपनी मर्जी से सरफराज होता फिरूं, अपनी मेहनत से। अगर ये बात है तो फिर दाऊद नबी ये कहता है कि तेरे लिए सुबह को जागना और रात को देर तक आराम करना अब से है, क्योंकि अगर खुदावंद ही घर को ना बनाए तो बनाने वाले की मेहनत क्या है? अब से फजूल है, नकारा है। इसलिए कि बदनी इन सारी चीज़ों से सिर्फ बदनी चीज़ें हासिल होती है, लेकिन रूह की चीज़ों से रूह की चीज़ें हासिल होती हैं। और एक रूहानी शख्स हमेशा रूहानी बातों के ख्याल में रहता है, और जिस्मानी शख्स क्या होता है? जिस्मानी बातों, चीज़ों के ख्याल में रहता है। और लिखा है कि जिस्मानी नीयत मौत पैदा करती है, क्योंकि वो खुदा की दुश्मनी है, लेकिन रूहानी नीयत जिंदगी और इत्मीनान पैदा करती है। हालेलुया। खुदा आप सबको बरकत दे।